अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व खुर्म रखे। आज हम उर्दू ग्रामर का पहला सबक पढ़ने जा रहे हैं। इससे कबल कि हम आज के सबक का आगाज़ करें, हम जमात नहम के निसाब के हवाले से जानने की कोशिश करते हैं। जमात नहम के निसाब को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। हिस्सा अलिफ में नसर निगारी शामिल है, हिस्सा नज़म शामिल है और गज़ल का हिस्सा शामिल है। और हिस्सा बे में कुछ कायदे ज़ाबित हैं जिन्स के एतबार से कि मुज़क्कर है या मुन्नस है, अदद के एतबार से वाहिद है, तस्निया है या जमा है, मुतरादिफ या मुतज़ाद होने के एतबार से। इसी तरह ने और को का इस्तेमाल कहाँ कहाँ पर होगा, फ़ेल की फ़ाइल के साथ मुताबिकत कैसी होती है। हिस्सा बे में तीसरी चीज़ कहानी या मुकालमा नवीसी है और चौथी और आखिरी चीज़ ख़त या दरख्वास्त नवीसी है। अब हम इनमें से पहली चीज़ जिसको आज हम पढ़ने जा रहे हैं वो है अदद के एतबार से लफ्ज़ की इक़साम, वाहिद और जमा। उर्दू ज़ुबान में इसम की अक़साम बातबार अदद। पहली किस्म है वाहिद, यानी वो इसम जो एक चीज़ के लिए बोला जाए, मसलन लड़का, बच्चा वगैरह। दूसरी किस्म है जमा, यानी वो इसम जो एक से ज़्यादा चीज़ों के लिए बोला जाए, मसलन लड़का वाहिद है, इसकी जमा लड़के आएगी। वाहिद जमा बनाने के लिए कुछ उसूल और ज़ाबित अहले लुगत ने मुतय्यन किए हैं। अब हम उनको जानने की कोशिश करेंगे। उनमें सबसे पहली चीज़ सांचा और दूसरी चीज़ मादा है। जब मादा को सांचे में डाला जाता है तो चीज़ तैयार होती है। इसको मैं मिसाल से वाज़े करने की कोशिश करूँगा। मिसाल के तौर पर ये आपको कुछ डिब्बे नज़र आ रहे हैं। ये सांचे हैं ईंट बनाने के। इसमें जब मट्टी डाली जाती है तो ईंट तैयार हो जाती है। इसकी आम हमारे रोज़मर्रा मुशाहदे की मिसाल अगर हमने लेनी हो तो हमारे घरों में बर्फ़ जमाई जाती है। जिस तरह का हम बर्तन लेंगे उसी तरह की शेप में, उसी शक्ल में हमें बर्फ़ मिल जाएगी। और अगर हम उसका मादा तब्दील कर दें, सांचे के बजाय, बर्तन के बजाय मादा तब्दील कर दें, पानी के बजाय दूध डाल दें, तो वो दूध की कुल्फ़ी बन जाएगी। और अगर इसी तरह पानी की बजाय शोरबा डाल दें तो वो कड़वी कुल्फ़ी बन जाएगी। यानी कि दोनों चीज़ें, एतबार दोनों चीज़ों का होता है। अगर सांचा तब्दील हो जाए तो चीज़ की शक्ल तब्दील हो जाती है, और अगर मादा तब्दील हो जाए तो चीज़ की कैफियत, उसका जायका तब्दील हो जाता है। इसी तरह लफ्ज़ बनाने में भी दोनों चीज़ें अहम किरदार अदा करती हैं। एक सांचा हमने तैयार किया, अफ़आल, ये आपको लिखा नज़र आ रहा है। अफ़आल एक सांचा तैयार किया, एक बाट, एक वट्टा हमने तैयार किया। इसमें हमने खाम माल मादा डाला हुक्म का। अब यह हुक्म लफ्ज़ वाहिद है। जब हमने इसको अफ़आल के सांचे में डाला जमा बनाने के लिए तो ये बन गया अहकाम। अफ़आल से अहकाम। इसी तरह हम एक और सांचा लेते हैं, फ़ुआला। अब इसमें मादा डालते हैं आलिम, इल्म वाला। तो जब हमने इसको फ़ुआला के सांचे में रखा
تو یہ بن گیا علماء۔ یہ زیادہ عالموں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ حکم زیادہ ہوں تو اس کی جمع احکام آتی ہے، جو افعال کے وزن پر افعال کے سانچے کے مطابق ہے۔ افعال احکام، فعلا علماء، یہ دو سانچے ہم نے پڑھے۔ ہم اب ان کی مثالیں پڑھنے کی کوشش کریں گے تاکہ بات مزید واضح ہو جائے۔ پہلا سانچہ جو ہم نے پڑھا تھا وہ ہے افعال۔ اس کی پہلی مثال ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ سانچہ افعال، مادہ اس میں ہم نے رکھا نوع، جو قسم کے لیے بولا جاتا ہے لفظ قسم، تو اس کی جمع آئے گی جب ہم اس کو افعال کے سانچے میں رکھیں گے انواع، افعال انواع۔ اب اسی سانچے میں ہم دوسرا مادہ ڈالیں گے فکر۔ افعال کے سانچے میں جب فکر کا سانچہ، فکر کا مادہ ڈالا ہم نے، فکر سے بن جائے گا افکار، افعال افکار۔ اسی طرح اسی سانچے میں ہم تیسرا مادہ ڈالیں گے ذکر۔ افعال کے سانچے میں جب ذکر کا مادہ ڈالا گیا تو ذکر سے بن جائے گا اذکار، اذکار افعال۔ اب اسی سانچے میں ہم چوتھا مادہ ڈالتے ہیں جسم۔ افعال کے سانچے میں جب ہم نے جسم کا مادہ ڈالا تو جسم افعال کے سانچے میں آتے ہی بن گیا اجسام، افعال اجسام۔ یہ دیکھیں کہ دونوں چیزیں اس میں میٹر کرتی ہیں، دونوں چیزوں کا اس میں خیال رکھا جاتا ہے۔ ایک کی شکل لی جاتی ہے جبکہ دوسرے کا مادہ، دوسرے کا مواد، کنٹینٹ لیا جاتا ہے۔ جسم سے ہم نے اجسام بنایا تو شیپ، شکل ہم نے لینی ہے سانچے سے، اور اصل چیز جو ہم نے لینی ہے وہ مادے سے۔ افعال کا سانچہ، افعال کا باٹ ہم نے بنایا ہے جمع بنانے کے لیے۔ جب ہم کسی لفظ کو اس سانچے میں ڈالیں گے تو وہ جمع بن جائے گا، جیسے کہ ہم نے چند مثالیں پڑھی ہیں۔ اب ہم مثالیں پڑھتے ہیں دوسرے سانچے کی، فعلا کی۔ فعلا سانچہ ہے، اس کا پہلا مادہ ہم نے جو پڑھا وہ ہے شہید۔ جب شہید کے لفظ کو ہم فعلا کے سانچے میں ڈالیں گے تو لفظ بن جائے گا شہداء، فعلا شہداء۔ اسی طرح فعلا کے سانچے میں جب ہم دوسرا مادہ شریک ڈالیں گے تو شریک سے لفظ بن جائے گا شرکاء۔ تیسرا مادہ ہم ڈالتے ہیں شاعر، شاعر سے بن جائے گا شعراء۔ چوتھا سانچہ ہم نے جب یہ دوسرا سانچہ فعلا لیا، اس میں چوتھا مادہ ہم ڈالتے ہیں صالح، صالح سے بن جائے گا صلحاء، فعلا صلحاء۔ یعنی کہ اس میں بھی آپ نے دیکھا کہ ایک لفظ کو جب ہم ایک سانچے میں ڈالتے ہیں تو وہ لفظ اپنے حروف کے اعتبار سے تو تقسیم نہیں ہوتا، حروف اس کے تبدیل نہیں ہوتے، حروف وہی رہتے ہیں، جبکہ اس کی شکل، اس کی شیپ، اس کی حیت، اس کی کیفیت وہ تبدیل ہو جاتی ہے۔ شہید سے شہداء جمع بنا لیا، شریک سے شرکاء، فعلا شرکاء، یعنی ایک ہی سانچے میں ایک ہی شیم میں کرتے ہیں اور الفاظ اور حروف اس کے وہی رکھتے ہیں۔ شاعر، شعراء، فعلا۔ جو شکل ہے وہ ہم سانچے سے لیں گے، جو حروف ہیں وہ ہم مادے سے لیں گے۔ جس بھی مادے کو ہم نے جمع بنانا ہو، جس بھی لفظ کو ہم نے جمع بنانا ہو، اس کے لیے اردو زبان میں مختلف سانچے ہیں، تو اس میں ہم جب ڈالتے ہیں تو وہ جمع بن جاتی ہے۔ دو سانچے ہم نے پڑھ لیے، باقی انشاءاللہ آئندہ سبق میں پڑھیں گے۔